बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, दीन इस्लाम का दूसरा रुकन नमाज है। कुरान पाक में जगह जगह ईमान के बाद सबसे ज़्यादा ज़िक्र नमाज कायम करने का है। नमाज बंदे को अपने रब के इतना करीब कर देती है कि इतनी गुर्बत किसी भी दूसरे अमल के ज़रिए और किसी भी दूसरी हालत में उसे हासिल नहीं हो सकती। नमाज कायम करने की बदौलत ही मुसलमान अल्लाह की याद और उसकी हम कलामी जैसी नेमतों से फैज़याब होता है। क्या दीन की रूह और बंदगी की मिराज इन चीज़ों के सिवा और भी कुछ हो सकती है या नहीं हो सकती? ईमान की जड़ों को नमी और ताज़गी सिर्फ़ अल्लाह ताला की याद से ही मिलती है। जिस दरख्त की जड़ों को नमी और ताज़गी ना मिले वो सूखने लगता है और फलना फूलना बंद कर देता है। इसीलिए जिस शख्स का दिल अल्लाह ताला की याद से गाफिल हो उसका ईमान मुरझा जाता है। नेक और सालेह शख्स वही हो सकता है जिसके अंदर ईमान की ताज़गी मौजूद हो, और ईमान उसी का ताज़ा हो सकता है जिसके दिल में अल्लाह ताला की याद घर किए हुए हो। तो नाज़रीन, नमाज की बहुत बड़ी अहमियत है। मोमिन और काफिर में फ़र्क करने वाली चीज़ें नमाज़ें हैं। यानी जो नमाज पढ़ता है वो मुसलमान है और जो नमाज नहीं पढ़ता वो काफिर है। आज की वीडियो में हम आपकी तवज्जो एक ऐसे अहम मसले की जानिब मबजूल करवाएंगे कि क्या नमाज में आंखें बंद करना दुरुस्त है या नहीं, और किन हालात में आंखें बंद करने की इजाज़त दी गई है, और उलमा ने इस हवाले से क्या फरमाया है। नमाज में आंखें बंद करने के हवाले से फ़िक़्ह की क्या राय है और वो भी बताएंगे, मगर इससे पहले ज़रूरी है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज कैसी थी इस हवाले से बात की जाए, क्योंकि हदीस पाक का मफ़हूम कुछ यूँ है कि नमाज तुम वैसे ही अदा करो जैसे तुमने मुझे अदा करते हुए देखा है। तो इसीलिए ज़रूरी है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज की हालत के बारे में जानना चाहिए कि अल्लाह के नबी नमाज किस तरह से अदा करते थे। अल्लाह ताला के महबूब बंदों में अंबिया कराम अलैहिस्सलाम, सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अजमईन, औलिया कराम रहमतुल्लाह अलैहिम शामिल हैं। अल्लाह ताला ने उन्हें अपनी ख़ास रहमत से नवाजा और उन्हें मकाम अब्दियत से सरफराज किया। इन महबूब हस्तियों के नमाज में बेपनाह महवियत और खुशो खजू था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान नबूवत से पहले भी गार हिरा में काफ़ी ज़्यादा इबादत इलाही में मसरूफ़ रहे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत फरमाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज का हुक्म मिला और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर कारबंद हो गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज मिसाली है। आपकी नमाज में हद दर्जे की महवियत थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफली नमाज़ों में भी खशियत इलाही से अश्कबार हो जाते और अल्लाह ताला से इतनी लगन और मोहब्बत से मतवज्जो होते कि दुनिया के हर ख्याल से बेनियाज और बारगाह रब्बुल इज़्ज़त के बिल्कुल करीब हो जाते। अल्लाह ताला के हजूर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी काबुल और मकबूल नमाज ना कोई पढ़ सका और ना कोई पढ़ सकेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद पढ़ा करते थे और शुरू में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नमाज तहज्जुद फ़र्ज़ थी। उसके कुछ अरसे के बाद सुबह शाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 रकतें पढ़ना शुरू की। उसका ज़िक्र कुरान पाक में यूँ हुआ, सुबह शाम अपने परवरदिगार का नाम याद किया करो और रात के वक्त देर तक उसको सजदा किया करो और उसकी तस्बीह किया करो। मुफस्सिरीन का कहना है कि रात को उठकर देर तक नमाज पढ़ने का हुक्म 1 साल तक बाकी रहा। उसके बाद रात की नमाज फ़र्ज़ की बजाय नफ़ल हो गई। तहज्जुद के नफ़ल हो जाने के बाद भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में कसरत से नमाज पढ़ा करते थे और रात को काफ़ी देर तक क़ियाम किया करते थे। जब 5 नमाज़ें बाजमात फ़र्ज़ हो गईं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी दम तक इस फ़रीज़े को बड़े अहसन तरीके से सरअंजाम दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज में इतनी लगन और खुशू खजू होता कि उसकी मिसाल नहीं मिलती। बुखारी शरीफ में है कि एक बार एक शख्स ने उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से दरख्वास्त की कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई अजीब बात जो आपने देखी हो बयान कीजिए। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फरमाया, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौन सी बात अजीब न थी, बल्कि सभी बातें अजीब थीं। चुनांचा एक शब का वाक़या है, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ़ लाए और लेट गए। फिर फरमाया, मुझे छोड़ दो, मैं अपने रब की इबादत करूँ। ये फरमाकर नमाज के लिए खड़े हो गए और रोना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि आंसू बह कर सीने मुबारक तक आ गए। फिर रुकू किया और रुकू में भी इसी तरह रोते रहे, फिर सजदे में भी रोते रहे। इसके बाद सजदे से सर उठाया तो उस वक्त भी रो ही रहे थे, यहाँ तक कि हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने आकर फज्र की नमाज के लिए आवाज़ दी। मैंने अर्ज़ किया,
یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس قدر روتے ہیں جبکہ آپ معصوم ہیں؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے لیے بہت سی تکالیف بھی برداشت کی۔ بخاری شریف میں ہے کہ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم حرم میں نماز پڑھ رہے تھے، وہاں بڑے بڑے قریشی سردار بیٹھے۔ ابو جہل نے کہا کاش اس وقت کوئی جاتا اور اونٹ کی اوجڑی نجاست سمیت اٹھا لاتا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدے میں جاتے تو ان کی گردن پر ڈال دیتا۔ ابو جہل کی خواہش کے مطابق ایک بڑے اونٹ کی اوجڑی لا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ڈال دی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تکلیف اٹھانا پڑی۔ مسلم شریف میں ہے، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ ایک رات مجھ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھنے کا اتفاق ہوا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ بقرہ شروع کی۔ میں نے سمجھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم 100 آیتوں تک پڑھیں گے، لیکن جب آپ اس کو پڑھ کر آگے بڑھے تو میں نے دل میں کہا شاید آپ پوری صورت ایک ہی رکعت میں ختم کرنا چاہتے ہیں۔ پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ بقرہ کو ختم کیا تو میں نے خیال کیا اب آپ رکوع کریں گے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ آل عمران شروع کر دی اور وہ بھی ختم ہو گئی تو سورہ نساء شروع کر دی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بہت ٹھہر ٹھہر کر اور نہایت سکون و اطمینان سے قرات فرما رہے تھے اور ہر آیت کے مضمون کے مطابق درمیان میں تسبیح اور دعا کرتے جاتے تھے، اور اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع کیا، رکوع میں بھی قیام کے برابر کھڑے رہے، پھر سجدہ کیا اور سجدے میں بھی اسی قدر دیر لگائی۔ حضرت عوف رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ ایک رات میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسواک یا وضو فرمایا اور نماز کے لیے کھڑے ہو گئے۔ میں نے بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز میں شریک ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک رکعت میں پوری سورہ بقرہ پڑھ ڈالی، جہاں رحمت کی آیتیں ٹھہر جاتے اور دیر تک رحمت کی دعا مانگتے رہتے۔ سورت کے آخر پر رکوع کیا اور اتنی دیر تک رکوع میں رہے جتنی دیر سورہ بقرہ کی قرأت میں لگی تھی، جس کے بعد اتنا ہی طویل سجدہ کیا۔ دوسری رکعت میں سورہ آل عمران پڑھی، ہر رکعت میں پوری ایک سورت پڑھتے رہے۔ تو ناظرین، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح سے نماز پڑھا کرتے تھے۔ کیا ہم نے کبھی غور کیا ہے کہ ہم کس طرح سے نماز ادا کرتے ہیں؟ کیا ہماری نماز میں کوئی ایسی سورت مکمل پڑھی جاتی ہے؟ اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں، پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ امت محمدی میں پیدا ہونا خوش قسمتی تو ہے، لیکن کیا ہم نے ان کے طور طریقوں کو اپنایا ہے یا نہیں؟ تو اب بات کرتے ہیں کہ کیا نماز میں آنکھیں بند کرنا صحیح ہے یا نہیں۔ اس حوالے سے فقہا نے کیا فرمایا ہے؟ اہل علم متفقہ طور پر نماز میں بلا ضرورت آنکھیں بند کرنے کو مکروہ کہتے ہیں۔ تحفۃ الملوک کے مؤلف نے بھی اس کے مکروہ ہونے کی صراحت کی ہے، لیکن انہوں نے کسی قسم کی ضرورت ہونے یا نہ ہونے کا ذکر نہیں کیا، اور ثانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ یہ مکروہ ہے کیونکہ یہ سنت سے متصادم ہے، کیونکہ نماز کی حالت میں سجدے کی جگہ پر دیکھنا شرعی عمل ہے، نیز یہ بھی کہ جسم کے ہر اعضاء کا عبادت میں حصہ ہے، چنانچہ اسی طرح آنکھوں کا بھی عبادت میں حصہ ہے۔ مراقی الفلاح کے مؤلف نے نماز کے دوران آنکھیں بند کرنے کو مکروہ کہا ہے، تاہم کہیں مصلحت کا تقاضا ہو تو جائز ہے، لیکن یہ بھی کہا ہے کہ بسا اوقات آنکھیں بند کرنا آنکھیں کھلی رکھنے سے بہتر ہوگا۔ امام عاص بن عبد الاسلام رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے فتویٰ میں بھی ضرورت کے وقت آنکھیں بند کرنے کی اجازت دی ہے، لیکن اگر اس سے نماز میں خشوع و خضوع زیادہ پیدا ہونے کا امکان ہو تو آنکھیں بند کی جا سکتی ہیں۔ جبکہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے زاد المیعاد میں صراحت کے ساتھ لکھا ہے کہ اگر آنکھیں کھول کر رکھنے سے نماز میں خشوع زیادہ پیدا ہوگا تو آنکھیں کھول کر رکھنا ضروری ہے، اور اگر آنکھیں بند کر کے رکھنے سے زیادہ پیدا ہوگا کہ کوئی ایسے نقش و نگار یا کوئی اور چیز موجود ہے جس سے نماز میں خلل پیدا ہوتا ہے تو پھر آنکھیں بند کرنا مکروہ نہیں ہے، بلکہ ایسی صورت میں آنکھیں بند کرنے کو مستحب کہنا مقاصد شریعت سے مکروہ کہنے کی نسبت قریب تر ہے۔ واللہ عالم۔ ناظرین اکرام، فقہا کے فرمان کے مطابق ہم نے دیکھا ہے کہ نماز کے دوران آنکھیں بند کی جا سکتی ہیں یا نہیں۔ بہرحال بہتر تو یہ ہے کہ آنکھیں کھول کر نماز پڑھی جائے، کیونکہ نماز پڑھنے کے دوران سجدے کی جگہ پر دیکھنا ضروری ہے۔ اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، ہماری نمازوں میں خشوع و خضوع پیدا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ خیر۔